अस्सलाम वालेकुम। सैयद इरफान अहमद हाजिर खिदमत है। आज का मेरी इस वीडियो का मौजू है माइंड साइंस क्या है। इस वीडियो में मैं आपको मुख्तसर तौर पर माइंड साइंस का तारुफ कराने की कोशिश करूंगा। इस वक्त आप जो कुछ भी हैं, यानी आपकी शख्सियत, आपका मिजाज, आपका बर्ताव यानी बिहेवियर, आपकी आदत, ये जो कुछ भी हैं वो सब की सब नतीजा हैं आपकी जहन की उस सोच का जो पैदा होती है आपके दिमाग के अंदर, और फिर वो सोच मुख्तलिफ मराहिल से गुजरती हुई, प्रोसेस करती हुई एक खास अमल के जरिए से आपकी बिहेवियर और आपकी शख्सियत को नुमाया करती है। वो ये कह सकते हैं कि अगर एक शख्स आज दुनिया में कामयाब है तो दरअसल उसकी बुनियाद उसके जहन के अंदर रखी गई, और अगर एक शख्स नाकाम है तो उसकी बुनियाद भी उसके जहन में रखी गई। एक शख्स अगर खौफजदा है तो वो खौफ तश्कील पाया उसके जहन में, और अगर एक शख्स पुरएतमाद है, कॉन्फिडेंट है, तो ये कॉन्फिडेंस और ये एतमाद भी उसके जहन में तश्कील पाया है। मुझे ये कहने दीजिए कि हम में से हर शख्स जो कि हमें बज़ाहिर नजर आता है, और वो जो कुछ अपने अंदर होता है, जो हमारा किसी भी इंसान से की नजर से पोशीदा होता है, वो सब का सब, चाहे वो ज़ाहिरी हो, चाहे वो अपने अंदर की खूबियां और खामियां, वो सब की सब नतीजा होती हैं इंसान के अपने जहन की। अब हम बात कर लेते हैं जरा दिमाग और जहन के फर्क की। आमतौर पर जब इमोशनल, साइकोलॉजिकल या एजुकेशनल प्रॉब्लम्स वगैरह की बात होती है तो हम लोग दिमाग की बात करते हैं, हम लोग ब्रेन की बात करते हैं। आप साइकेट्रिस्ट के पास जाते हैं, आप साइकोलॉजिस्ट के पास जाते हैं, तो साइकेट्रिस्ट क्या करता है, आपके ब्रेन में जो केमिकल चेंजेस डिसबैलेंस हो गई हैं उनको दुरुस्त करने के लिए वो कुछ दवाएं देता है। साइकोलॉजिस्ट भी अकली तौर पर कुछ लॉजिकल चीजें आपके सामने पेश करता है और कुछ ऐसी एक्सरसाइजेस कराने की कोशिश आपको करता है कि जिसके जरिए से वो जो केमिकल्स का डिसबैलेंस है वो दुरुस्त हो जाए। हम आप जब तक छोटे थे तो हाफजे को बढ़ाने के लिए बादाम और इस किस्म की दूसरी चीजें खाने को हमारे माँ बाप और हमारे बड़े हमें दिया करते थे ताकि हमारा दिमाग कवि हो जाए। लेकिन हकीकत यह है कि हम जो कुछ आज हैं, जैसा कि मैंने अभी आपसे अर्ज किया, अपने जहन की पैदावार हैं। इसीलिए हमारे जहन में जो कुछ प्रोसेस होता है, हम नतीजा होते हैं उस जहन के प्रोसेस से, ना कि दिमाग के प्रोसेस का। चुनांचे ये बात बहुत जरूरी है कि हम अपनी तवज्जो अपने दिमाग यानी ब्रेन पर करने की बजाय अपने जहन यानी माइंड पर करें। और जब हम अपने ब्रेन की जगह, अपने दिमाग की जगह अपने माइंड पर फोकस करते हैं, अपने जहन पर फोकस करते हैं, तो दरअसल हम इस काबिल होते हैं कि अपने नफ्सियाती, जज्बाती और तालीमी मसाइल को दुरुस्त तौर पर हल करने के काबिल हो सकें। अगर आप ये चाहते हैं कि आप अपनी जिंदगी में कामयाबी और तरक्की हासिल करें, आपकी जिंदगी में एतमाद हो, कॉन्फिडेंस हो, सुकून हो, खुशी हो, आपकी जिंदगी खुशगवार और खुशहाल हो, और आपके अंदर एहसासात और जज्बात इस किस्म के हों जिससे ना सिर्फ ये कि आप अपनी जिंदगी को बेहतर बना सके बल्कि लोगों की जिंदगी को भी बेहतर बना सके, तो फिर बादाम और खमीरे खाकर अपने दिमाग को ज्यादा से ज्यादा तवाना करने से कहीं बेहतर है कि आप अपने जहन पर तवज्जो करें और अपने जहन को बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करें। गोया हम ये कह सकते हैं कि अपने जहन में छुपे खजानों को तलाश करने, इसके काम और प्रोसेस को समझने और इसको कंट्रोल करने की सलाहियत हासिल करने के लिए हमें अपने ब्रेन से ज्यादा अपने माइंड पर तवज्जो करनी होगी, अपने माइंड को यानी अपने जहन को फोकस करना होगा। और
इसी صلاحیت کو، اسی قابلیت کو حاصل کرنے کا ایک تصدیق شدہ، ایک تجربہ شدہ اور آزمودہ طریقہ مائنڈ سائنس کی صورت میں ہمارے سامنے آج موجود ہے۔ مائنڈ سائنس کی تعریف کچھ اس طریقے سے کی جا سکتی ہے کہ مائنڈ سائنس از the science and art of how the mind works to give us our behavior and communication۔ اس کو اردو میں ہم اس طریقے سے ترجمہ کر سکتے ہیں کہ مائنڈ سائنس ایک ایسا ثابت شدہ علم یعنی سائنس ہے اور ایک ایسا فن یعنی آرٹ ہے جس کے ذریعے سے ہم یہ جان سکتے ہیں کہ ہمارا ذہن شعور بھی اور لاشعور بھی کیسے کام کرتے ہیں اور کیسے ہمارے برتاؤ اور ہمارے ابلاغ یعنی کمیونیکیشن کی تشکیل کرتے ہیں۔ یہاں پر میں اس بات کی ضرور وضاحت کرنا چاہوں گا کہ کوئی بھی فرد ایک ساتھ دو قسم کی کمیونیکیشن کر رہا ہوتا ہے، ایک وہ انر کمیونیکیشن کر رہا ہوتا ہے اور ایک آؤٹر کمیونیکیشن کر رہا ہوتا ہے۔ مائنڈ سائنس کی اس تاریخ میں دوسری چیز جو آپ کو پتہ چلی ہوگی ذہن کے ساتھ وہ ہے شعور اور لاشعور۔ شعور کو انگلش میں ہم کانشیس مائنڈ کہتے ہیں اور لاشعور کو ان کانشیس مائنڈ کہتے ہیں۔ یہ شعور اور لاشعور کی کیا بحث ہے، ماہرین اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں، اس پر ہم انشاءاللہ تعالی کسی اور ویڈیو میں تفصیل سے بات کریں گے، کیونکہ ہمارا آج کا موضوع صرف مائنڈ سائنس کے بنیادی تعارف پر مشتمل ہے۔ اس وجہ سے اس شعور اور لاشعور کی بحث کو میں یہاں پر نہیں چھیڑ رہا۔ یہ تو مائنڈ سائنس ٹیکنالوجی میں بہت سے ایسے طریقے ہیں جو آج 21ویں صدی میں اپنے مائنڈ کے پرابلمز کو حل کرنے کے لیے استعمال کیے جا رہے ہیں، پوری دنیا میں، امریکہ میں بھی، یورپ میں بھی۔ تاہم آج 21ویں صدی میں NLP جو مخفف ہے نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ کا، NLP یا نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ مائنڈ سائنس کی سب سے مؤثر یعنی ہائیلی افیکٹو اور سب سے مقبول یعنی دا موسٹ پاپولر ٹیکنالوجی شمار کی جاتی ہے۔ NLP کیا چیز ہے، کس طریقے سے کام کرتی ہے، اور ایک سرٹیفائیڈ NLP کی حیثیت سے میں آپ کو چاہوں گا کہ اس حوالے سے خاصی باتیں آپ سے میں گزار کروں۔ تاہم چونکہ پھر میں یہ عرض کرتا چلوں کہ یہ ہمارا موضوع آج کی اس ویڈیو کا مائنڈ سائنس کا بنیادی تعارف ہے، اس لیے میں NLP پر مزید کوئی بات نہیں کروں گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ NLP پر اور کچھ ویڈیو میری خواہش یہ ہے کہ آپ لوگوں کے سامنے پوری ایک سیریز NLP کی ویڈیوز کے حوالے سے چلائی جائے، کیونکہ خاص طور پر پاکستان میں NLP کے بارے میں معلومات بہت ہی کم ہے، لوگوں کو NLP کے بارے میں بالکل شعور نہیں ہے، اور ایک بہت بڑا جو طبقہ ہے پاکستان کا وہ NLP کے مؤثر ہونے کی وجہ سے اس کے بارے میں بہت سی غلط فہمیاں رکھتا ہے، ایسی غلط فہمیاں جن کا کہ حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ بہرکیف یہ ساری چیزیں انشاءاللہ تعالی جب میں NLP پر سیریز شروع کروں گا، ویڈیو سیریز، وہ آپ کے سامنے جو یہ ساری چیزیں گاہے گاہے آتی چلی جائیں گی، اور آپ NLP سے نہ صرف یہ کہ ان ویڈیوز کے ذریعے سے واقف ہوتے چلے جائیں گے، بلکہ ایسی ٹیکنیکس بھی میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کو ان ویڈیوز کے ذریعے سے بتاؤں اور سکھاؤں کہ آپ گھر بیٹھے اپنے بہت سے سائیکولوجیکل ایموشنل پرابلمز کو NLP کے ذریعے سے حل کر سکیں، جو کہ ہم یہاں پر باقاعدہ سیشن کے دوران میں جو لوگ ہمارے پاس آتے ہیں اپنے مسائل کے حوالے سے، اپنے بیہیویئر کے مسائل کے حوالے سے، اپنے ایجوکیشنل کے مسائل کے حوالے سے، اپنے موڈ کے حوالے سے، اور بہت جو ہماری زندگی مسائل ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ ساری کی ساری جو ہماری شخصیت ہے، جیسے کہ میں نے اس ویڈیو میں اس طرح میں آپ سے عرض کیا، وہ سب کی سب ہمارے مائنڈ سے پروسیس ہوتی ہے، نہ کہ ہمارے برین سے یا ہماری باڈی سے۔ تو NLP کے ذریعے سے ہمارے پاس جو لوگ مسائل لے کر آتے ہیں، ہم NLP کے ذریعے سے ان مسائل کو بہت آسانی کے ساتھ حل کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں، اور جو بھی یہ فرق اور آپ ہی کیوں نہ ہو NLP جب سیکھ لیتا ہے تو اتنی ہی آسانی کے ساتھ، اتنی مؤثر طور پر اپنے تجربے کے ساتھ ان مسائل کو حل کرنے کے قابل ہو جاتا ہے، اپنے مسائل کو بھی اور دوسروں کے مسائل کو بھی۔ NLP کیا چیز ہے، یقیناً ہماری ویڈیو آنے میں کچھ وقت لگ سکتا ہے، تب تک میں آپ سے یہ ضرور گزارش کروں گا کہ بینیفٹس آف NLP لکھ کر آپ گوگل پر سرچ کیجئے، یا بینیفٹس آف نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ لکھ کر آپ سرچ کیجئے، آپ کو NLP کے بارے میں بے شمار ایسے لنکس مل جائیں گے پوری دنیا کی ویب سائٹس کے، جو کہ بہت ریلائبل ہیں۔ ان
लिंक्स पर आपको बेशुमार मवाद इंग्लिश में ऐसा मिलेगा कि जिसको आप पढ़ने के बाद NLP से बहुत तेजी के साथ वाक़ियत हासिल करते चले जाएंगे। और फिर उसके साथ साथ जब NLP पर मेरी वीडियोस आती चली जाएंगी तो आपकी मालूमात में उर्दू में भी मज़ीद इजाफा होता चला जाएगा। यहाँ पर मैं ये बात ज़रूर अर्ज़ करता चलूँ, NLP के सबसे पॉपुलर और हाईली इफेक्टिव होने की वजह से कहते हैं कि NLP या न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग इज द किंग ऑफ माइंड साइंस। जी हाँ, माइंड साइंस के बारे में बुनियादी तारुफ आपने सुन भी लिया, देख भी लिया, और मुझे यकीन है कि आपको बहुत सी मालूमात में इसमें इजाफा हुआ है। अब ये मालूमात जब आप तक पहुंची हैं तो यकीनन आपके जहन में बहुत से सवालात पैदा होंगे, बहुत सी उलझनें आपके जहन में पैदा होंगी। मैं ये चाहता हूं कि इन उलझनों को सुलझाया जाए, इन मसाइल को हल किया जाए। जो मजीद मालूमात आप हासिल करना चाहते हैं, कुछ चीज़ें तो वीडियोस के ज़रिए से आप तक पहुंचती रहेंगी। मजीद अगर आप किसी किस्म का मुझसे सवाल करना चाहें, कोई मजीद मालूमात हासिल करना चाहें, जहाँ तक मुमकिन हो सका मेरे लिए, मैं आपके उन सवालात को खुशामदीद कहूँगा और आपकी क्वेरीज जो मुझ तक पहुँचेंगी वो मेरे लिए हौसला अफजाई का जरिया होंगी। किसी किस्म का सवाल करने के लिए या मुझसे राब्ता करने के लिए मेरा ईमेल एड्रेस है kamiyabidigest@yahoo.com। कामयाबी डाइजेस्ट की स्पेलिंग ज़रा अच्छी तरीके से चेक कर लीजिए, KAMYABYDIGEST digest@yahoo.com। मेरा फेसबुक आईडी है facebook.com/irfankb IRFANKB, और कामयाबी डाइजेस्ट का पेज फेसबुक पर है इस एड्रेस के साथ facebook.com/कामयाबी। कामयाबी डाइजेस्ट का ये पेज लाइक करने के लिए कामयाबी डाइजेस्ट के पेज पर जाइए, लाइक का एड्रेस क्लिक कीजिए। आपको इस पेज के जरिए से तकरीबन रोजाना मुख्तलिफ किस्म के कोटेशन, मुख्तलिफ किस्म की ऐसी मालूमात जो आप कामयाबी डाइजेस्ट के जरिए से हासिल करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आप अपनी जिंदगी को बेहतर से बेहतर बना सकें, इस पेज के जरिए से आप हासिल कर सकते हैं।